देखा है। आलम भाई आपकी तरफ आते हैं, मुझे बताइए कि 9 से 14 साल की बच्चियों की जो डेटा रिक्वायर्ड है ये क्या चीज़ है, मुझे नहीं समझ आई। थोड़ा सा मेरे जानने वाले देखने वाले भी बड़े परेशान हैं इस बारे में, तो ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिशान भाई आपका बहुत शुक्रिया। आज संडे वाले दिन भी आपने हमें आराम नहीं करने दिया, और रात सारी आप हॉस्पिटल में थे, थैंक यू वेरी मच भाई। बस हमारा काम भी ये सोशल है थोड़ा इस तरीके से, बस जहाँ देखते हैं दुखी इंसानियत है तो अपना वक्त उनके लिए सर्व करते हैं। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है तो अभी गवर्नमेंट ऑफ सिंध ये 9 साल से लेकर 14 साल की जो बच्ची हैं, गर्ल्स हैं, उनको सर्विकल जो है वो इंजेक्ट करने जा रही हैं। तो उसके लिए जो है अब जैसे हमारे कमिश्नर कराची से बात हुई या डीसी से हैं, हेल्थ ऑफिसर्स हैं, उनकी तरफ से हमें लेटर्स मौसूल हुए या हमें मीटिंग्स में कॉल किया गया, तो एज ए सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन, चूँकि हमारे चेयरमैन अनवर अली भट्टी साहब वो सना कन्वेंशन अमेरिका में गए हुए हैं अटेंड करने के लिए, तो इस वक्त जो है कायम मकाम चेयरमैन और सेक्रेटरी जनरल ऑलरेडी वो जिम्मेदारियां मेरे पे हैं माशाल्लाह। तो उस वक्त जो ये बहुत अहम जो है इशू जो है और ये काम जो है हम इसको काज कहेंगे कि ये उठा है और इसमें बहुत सारे मामलात आ रहे हैं। ठीक है, इसमें एक चीज़ ये है कि हमें हेल्थ की तरफ से और हमारे डीसीज जो हैं उनके लेटर्स हमें मसूल हुए हैं कि 9 साल से लेकर 14 साल की बच्चियों तक का आप डेटा दें, यानी उनका नाम दें, वल्दियत दें, उनकी एज दें, फिर जो है हम उनको इंजेक्शन लगाएंगे। ठीक है, अब जो इंजेक्शन लगाने गवर्नमेंट जा रही है तो मेरी बासियत सेक्रेटरी जनरल इनसे एक रिक्वेस्ट है और ये हमने की भी है कि आप सबसे पहले जो है, चूँकि ये बच्चियों का एक सेंसिटिव मामला है, ठीक है, और एक कौमी काज भी है, और चूँकि हम तालीमी इदारों से ताल्लुक़ रखते हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, तो हम कोई भी ऐसे काज के अगेंस्ट नहीं जा सकते जो हमारी कौम के लिए अच्छा हो, हमारी जो है इलाक सोसाइटी के लिए बेहतरी ला सकता हो। लेकिन कुछ सवालात जन्म लेते हैं कि आया कि 9 से 14 साल की बच्चियों को ही क्यों लगाए जा रहे हैं। अच्छा, ये इंजेक्शन ये किस चीज़ के इंजेक्शन है? ये बस यही तो सवाल है कि ये किस चीज़ के इंजेक्शन है। ठीक है, ठीक है, अब गवर्नमेंट कह रही है कि ये जिस तरीके से बच्चों की हमारी जो है बच्चियों के अंदर ये बाद में इश्यूज आ जाते हैं कि उनको जो है ये कैंसर पैदा हो जाता है। ब्रेस्ट कैंसर की बात कर रहे हैं? नो यानी कि हम आबादी के लिहाज से बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो है इनके अच्छा, ये सवाल आया है कि आप जो इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं वो बच्ची जो है वो कंसीव ना कर सके और हामला ना हो सके, उसको रोकने के लिए इंजेक्शन लगाए जाने, क्या ये बात सही है? हाँ, बस जो बात मैं नहीं कहना चाह रहा था वो आपने कही, चूँकि असल में चीज़ ये हम ये नहीं अभी कह सकते, हम इसके मुतालिक ये नहीं कह सकते नहीं चाहूँ तो मस्त। हाँ नहीं, मैं आपको एक बात कहूँ ना कि हम इस बात को ऐसे नहीं कह सकते जो आपको किसी ने मैसेज किया या आपको सवाल भेज दिया कि मैंने यही रिक्वेस्ट की थी, कल ही मेरी बात हुई थी और मैं डिस्ट्रिक्ट मलीर में एज ए स्पोक्स पर्सन भी बात कर रहा हूँ, तो हमने इनको यही कहा कि सबसे पहले आप आके हमें, ठीक है, जो बात आपने मुझे कही, मुझसे पूछी, मुझे पता होना चाहिए कि ये आप जो इंजेक्ट करने जा रहे हैं इसके क्या फ़वाइद हैं और क्या नुकसान हैं। ठीक है, अब आपने ये तो बोल दिया कि जब ये इंजेक्शन लगेगा बच्चियों को थोड़ी देर के लिए चक्कर भी आएंगे, बच्चों को बुखार भी हो सकता है, ठीक है, आपको इसमें कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन चूँकि एज ए स्कूल्स वाले जो हम लोग हैं, हमारे पास जो बच्चियाँ आती हैं तो वो हमारी बेटियां हैं। ठीक है, हम किसी भी तौर पर अपना ऐसा अमल करके, चूँकि पेरेंट्स हम के ऊपर बहुत एतमाद करते हैं कि आपके सर ने कह दिया, आपकी मैडम ने कह दिया, आपकी बेहतरी के लिए अच्छा किया होगा, लेकिन इस वक्त जितने भी हम तालीमी इदारे हैं, ख़ासकर मैं प्राइवेट तालीमी इदारों की बात कर रहा हूँ, उन्हें ये बात समझ में नहीं आ रही कि सबसे पहले ये है क्या चीज़। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ एज ए सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन कमिश्नर कराची से, और इनके जो अपना डीसीज हैं या फिर इनकी हेल्थ, हमारे जो हेल्थ के हैं ऑफिसर्स हैं, हेल्थ डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं, उनसे
کہ آپ جو ہے سب سے پہلے سیشن کروائیں، سیمینار کروائیں، سب سے پہلے ٹیچرز کو، اسکول انتظامیہ کو آپ بلائیں، آپ انہیں سمجھائیں کہ یہ ہے کیا چیز. پھر اس کے بعد تعلیمی اداروں کے اندر جو ہے ہم ان آپ کے جو ہے سیشن جو ہے پیرنٹس کے ساتھ جو ہے ان کا انتظامات کریں اور آپ جو ہے پیرنٹس کو سمجھائیں. اور پھر چونکہ یہ فرسٹ ٹائم آ رہا ہے اور یہ فرسٹ ٹائم ہم یہ چیز سمجھ رہے ہیں اور آپ کی جو ٹیمیں آتی ہیں ہمارے پاس ان سے بھی جب ہم سوال کرتے ہیں وہ بھی ہمیں مطمئن نہیں کر پا رہی ہیں. عالم بھائی یہاں پہ سوال ہے ملک کولر انفوگریشن کے اندر جب آپ نے کوئی تقریر کی تھی وہاں پر نیا نواز کوئی پرسن ہے جنہوں نے مجھے میسیج کیا فیس بک پر, انہوں نے کہا کہ آپ نے وہاں پر بھی اس چیز کو ایشو کو اٹھایا تھا جو ذیشان بھائی آپ نے بات کی تھی, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پیرنٹس کا یہ کہنا ہے, جب میں نے جا کر اپنے حلقہ باب میں بات کی تو انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں کیمیکل ٹرائل چاہیے اس کا کہ یہ میڈیسن ہے کیا. ہر دفعہ ہر انجیکشن اسکول میں ایک دن پہلے پہنچے, ہر انجیکشن کے اندر سے ایک سیمپل لیا جائے, اس کا کیمیکل ٹرائل ہو, پھر ہم اپنی بچیوں کو الاؤڈ کریں گے. ادروائز ہماری بچیوں کو ہو سکتا ہے کہ یہ سلو پوائزننگ ہو, موت کی طرف لے کر جا رہے ہوں, کیونکہ پاکستان کی آبادی ویسے ہی کام کرنی ہے, تو ایسے نہ صحیح تو ایسے صحیح. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ یہ ایک نیشنل ٹیلی ویژن ہے, اس پہ ہمیں بہت محتاط ہو کے بات کرنی ہے, کیونکہ ہماری بات جو ایک ٹیلی ویژن کے تھرو جاتی ہے تو وہ بہت اثر رکھتی ہے. ایک پبلک کے اندر تقریر کرنا یا کسی میٹنگ کے اندر اپنا اظہار خیال کرنا وہ چند لوگوں تک محدود ہوتا ہے, لیکن ایک ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کے بات کرنا وہ بہت ساری پبلک اس کو دیکھ رہی ہوتی ہے اور بعض اوقات اس کے کلپ جو ہے ایز اے ایویڈنس جو ہے وہ شو کیے جاتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ تو اس میں یہ چیز کہی گئی ہے. تو ہم یہ بات کر رہے ہیں اور یہ بات ہماری ہوئی ہے, اور جو مجھے خاص طور پر ایز اے سیکرٹری جنرل اعتماد میں لیا گیا ہے, یہی کہا گیا کہ سب سے پہلے آپ ہمیں ڈیٹا دیں, پرائیویٹ سیکٹر جتنے بھی اسکول ہیں وہ ڈیٹا دیں کہ بچیاں ان کے پاس 14 سال سے 18 سال کی عمر کی کتنی بچیاں ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے اسکولز میں جو اس ایج کی بچیاں ہیں وہ کتنی ہیں, تاکہ ہمیں پتہ چلے. اس کے بعد جو ہے ہم یہ زبردستی نہیں کریں گے آپ کے اوپر کہ جو پیرنٹس اویل کریں گے, لگوانا چاہیں گے تو ہم لگائیں گے, اگر جو پیرنٹ ریفیوز کریں گے تو ہم ان کو سمجھائیں گے, اگر پھر بھی نہیں سمجھاتے تو زور زبردستی نہیں ہے. باقی آپ کی بات, یہ جو آپ نے بات کی ہے, یہ ہماری جو ڈائریکٹر جنرل ہے, ایڈیشنل ڈائریکٹر میڈم رافیہ جاوید صاحبہ, ان کے سامنے بھی ہم نے رکھی ہے, انہوں نے بھی یہ ہمارا میسج آگے کنوے کیا ہے کہ اسکولز انتظامیہ کے تحفظات ہیں, آپ ان کو جو ہے وہ دور کریں پہلے. تو انشاءاللہ یہ ایسے ہی ہوگا. بالکل بھائی اس بارے میں بات لیکن ایک میں ریکویسٹ یا ایک منٹ آپ کا لوں گا, یہ میں ریکویسٹ تمام اسکولز سے کروں گا جو پرائیویٹ سیکٹر سے تعلق رکھتے ہیں کہ آپ گورنمنٹ کو جو ہے اپنا بچیوں کا ڈیٹا دیں. آپ 9 سال سے 14 سال کی جو بچیاں آپ کے اسکولز میں پڑھ رہی ہیں آپ ان کا ڈیٹا پرووائڈ کریں, ٹھیک ہے. باقی جو ہے کوئی بھی جو ہے گورنمنٹ جو ہوتی ہے وہ لائک ایک مدر ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ریاست جو ہوتی ہے, تو کوئی بھی ریاست جو ہے ایسا عمل نہیں کرے گی کہ جو ہماری بچیوں کی یا بچوں کی نسل کشی کی طرف جائے یا ان کے نقصان کی طرف جائے. ہاں وہ خود بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو دیکھیں گے, ہماری بات چل رہی ہے, ساری چیزیں ہوں گی, اور جب یہ میڈیسن آئے گی, کیونکہ یہ 1 تاریخ سے لے کر 15 تاریخ تک یہ پروگرام چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی, تو اس بارے میں ہم مزید بات کریں گے, لیکن اس وقت فضل الرحمان صاحب سے ہم گزارش کریں گے نعت رسول مقبول سنائیں اور اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں, بات کرتے ہیں. جی